जी क्या कहना चाहेंगी रॉकेट सिलाई मशीन के लिए? बस हमारे घर में मौजूद है और हम इसको इस्तेमाल करते हैं। बताएं, आप बाबा की नौकर हैं या मामा की नौकर हैं? क्योंकि हम सब अपने वालिदैन के नौकर होते हैं। आप किसकी हैं? ज्यादातर मम्मा जी? की। ज्यादातर मम्मा की। ओ मम्मा की नौकर हैं आप? मम्मा ने आपको घर पे नौकर रखा हुआ है? हाँ? अच्छा वॉशिंग चलिए। मशीन तो बहुत पुरानी है यार, मुझे हमें याद है अभी तक कि हमारी नानी इस्तेमाल करती थी, हमारी अम्मी के पास भी वही थी। अब ये जाके दूसरी तीसरी मशीनें आना शुरू हो गई हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद अपारा में और ये आप देख रहे होंगे चूंकि रॉकेट सिलाई मशीन का ब्रांड गिफ्ट शो होता है, इस वक्त हम इस्लामाबाद अपारा मार्केट में यहाँ रॉकेट डीलर शॉप पर मौजूद हैं और अंदर हम जाएंगे, आपको सिलाई मशीन से आपकी मुलाकात करवाएंगे। हमारी आपी बैठी हैं, इनसे बात करते हैं स्पेशली हमारे 14 अगस्त के हवाले से कि हम पाकिस्तानी कौम जश्न आज़ादी किस तरह मनाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम आपी। अच्छा ये बताएं जी, जश्न आज़ादी 14 अगस्त किस तरह सेलिब्रेट करती हैं आप? बहुत अच्छा, खुशियाँ मनाते हैं, झंडे लगाते हैं, घूमने फिरने जाते हैं बच्चों को लेके। अच्छा ये बताइए कि आज से अगर 10 साल 15 साल 20 साल पीछे हम जाते हैं तो उस दौरान हम जश्न आज़ादी किस तरह सेलिब्रेट करते हैं और आज किस तरह कर रहे हैं? क्योंकि बहुत सारे ज़राए ये कहते हैं कि महंगाई उरूज पर हो गई है, तो आपको भी महंगाई फील हो रही है कि नहीं? वैसे आप तो माशाल्लाह साहिब सरवत हैं और जो हम कमज़ोर लोग होते हैं हमें वक्त गुजारना बहुत मुश्किल होता है, तो क्या कहती हैं? बस अपने अपने हिसाब से सब बनाते हैं जो जैसे करना चाहे। हमने देखा है बचपन में, हमारे बचपन में हम अपने घरों में झंडियाँ लगाते थे, गलियों में लगाते थे। अब ज़रा वो न्यू वो हो गया, तो जैसे कोई मनाना चाहता है महंगाई तो कहते हैं, लेकिन जो काम हो रहे हैं वो महंगाई से ज्यादा अच्छे हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आ जाइए जी अंदर। अस्सलाम वालेकुम सर। अल मकबूल सन्स अपारा मार्केट में हम मौजूद है। सर आप क्या कहते हैं और रॉकेट सिलाई मशीन के हवाले से पब्लिक का ट्रस्ट का लेवल क्या है? यानी माशाल्लाह इस वक्त नंबर 1 मशीन है इस वक्त पूरे पाकिस्तान में। यहाँ हर तरह की जो भी है ना, तकरीबन मार्केट में पहले एक ज़माने में सिंगर का नाम था, सलीका, इस तरह और ओलंपिया वगैरह, लेकिन अब सिर्फ रॉकेट ही है इस वक्त मार्केट में। बेहतरीन मशीनों में रॉकेट ही। अच्छा आप ये बताएं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि महंगी है, तो इस बारे में आप क्या कहते हैं कि अगर थोड़ी बहुत अदर सिलाई मशीन से महंगी है तो क्या इसकी क्वालिटी का क्या है मेयार? मशीन उस निस्बत से इतनी महंगी नहीं है जैसे आम मशीन है, लेकिन अगर 1000-1500 रुपये का फ़र्क है तो वो इसका मेयार आम मशीनों से बहुत बेहतर है। एक तो इनकी कारगर्गी अच्छी है, पुर्जे अच्छे हैं, और फिर दूसरा मार्केट में इसका नाम भी है, लोगों का इत्मीनान। सबसे बड़ी बात इत्मीनान है। दर्जी बरादरी जो है वो इत्मीनान करती है, जब दर्जी आगे अपने गाहकों को वो कहते हैं तो लोग फिर रॉकेट की तरफ आते हैं। जबरदस्त हो गया जी। कितना वक्त हो गया है इस ब्रांड शॉप को? और दूसरा ये बताएं कि 14 अगस्त के हवाले से क्या पैगाम करते हैं? माशाल्लाह यहाँ मार्केटों में अभी भी माहौल अच्छा है। एक वक्त था कि यहाँ झंडी और सब कुछ होता था, अभी भी होगा, बैनर शैनर लगे हैं, अब वो लाइटिंग लोग करते हैं, सब कुछ करते हैं। और माशाल्लाह क्योंकि पाकिस्तान अपना है, हमारा है, हमने इसी की वो खुशियाँ मनानी है, और ये जब तक ये कायम दायम है हम कायम दायम है, इसलिए 14 अगस्त तो हमारी जान है। जबरदस्त हो गया जी। जी नाजरीन, हम अपारा मार्केट में विजिट करेंगे, यहाँ पर फैमिलीज के साथ बातचीत करेंगे, और जैसे कि मैं इस वक्त रॉकेट सिलाई मशीन ब्रांड शॉप पर मौजूद हूँ, तो ये रॉकेट सिलाई मशीन आप पैकिंग में देख रहे होंगे, उसके अलावा यहाँ पर पैकिंग में अवेलेबल है और यहाँ पर बहुत ज्यादा वैरायटी मौजूद है। तो आइए मेरे साथ मार्केट में विजिट करते हैं। जी नाजरीन, हम मौजूद है अपारा मार्केट में और 14 अगस्त की तैयारी हो रही है। इस्लामाबाद के बहुत प्यारे प्यारे बच्चे, प्यारे प्यारे फूल हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्लासेस वाले अंकल से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपको अंकल कहा, आपको कैसा लगा? अच्छा लगा। एडवांस जाना चाहते हैं, मतलब अपनी उम्र से बड़े लगना चाहते हैं, तो अंकल बनने के लिए तो आपको बहुत वक्त बाकी है। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? सीनियर में। वाह, पोएम आती है आपको? जी सुनाई जरा प्लीज, सुनाई। A for apple, B for ball, C for cat, D for doll, E for elephant, F for four. जबरदस्त हो गया। बेटा आपका नाम क्या है? हरीम फातिमा। जी इतना प्यारा नाम है, तो बेटा क्या करती हैं? बड़ी होके क्या बनना चाहेंगी आप? डॉक्टर बनेंगी, इंजीनियर बनेंगी, पुलिस में जाएंगी, सियासतदान बनेंगी, साइंसदान बनेंगी, पायलट बनेंगी, टीचर बनेंगी? टीचर बनेंगी। वाह जबरदस्त। टीचर जब आप बन जाएंगी तो आपका सबसे पहले सबक बच्चों के लिए क्या होगा? कि अच्छे बच्चे बन जाएं। जी।
اور جب آپ بڑے ہوں گے تو کیا تربیت دیں گے بچوں کو؟ کہ آپ اپنے ماں باپ کا ادب کیا کریں. ماما بابا کا ادب کیا کریں. اچھا اب یہ بتائیں آپ بابا کی نوکر ہیں یا ماما کی نوکر ہیں؟ کیونکہ ہم سب اپنے والدین کے نوکر ہوتے ہیں. آپ کس کی ہیں؟ زیادہ تر مما جی زیادہ تر مما کی. او مما کی نوکر ہیں آپ؟ مما نے آپ کو گھر پہ نوکر رکھا ہوا ہے؟ ہاں؟ اچھا چلیں یہ بتائیں. جی جی بولیں. کبھی کبھی مما کہتی ہے کام کرو میرے ساتھ, پھر کرتی ہوتی ہوں. کام کرنا پڑتا ہے. بابا بھی کام کے لیے کہتے ہیں نہیں؟ بابا تو سارا دن ڈیوٹی پہ گئے ہوتے ہیں. تو بابا مما جب کام کے لیے کہتی ہے تو برتن وغیرہ صاف کرنے ہوتے ہیں یا کیا کام کہتی ہیں؟ ماں کہتی ہیں گرل صاف کر دو, تو ڈائننگ ٹیبل صاف کر دو, بس اس طرح کے کام. واہ زبردست ہے. اچھا یہ ایک اور بیٹا ہمارے ساتھ موجود. آپ کا نام کیا ہے؟ آئزہ زبردست ہو گیا. آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 1. زبردست. آپ بچوں اب آگے آ جائیں. نام کیا آپ کا؟ بابٹ. زبردست ماشاءاللہ بہت پیارا نام ہے. اینڈ آپ کا؟ نبیہا. جی آپ دونوں کیا کرنا چاہیں گی؟ میرے ملک کی اس وقت مشکلات بہت زیادہ ہیں. آپ اپنی جب ایجوکیشن کمپلیٹ کریں گی تو اس پیارے وطن پاکستان کے لیے کیا کرنا چاہیں گی؟ ہم اپنے وطن کے لیے ظاہر سی بات ہے ہر چیز اس کے لیے کریں گے. یہ بتائیں 14 اگست کو کس طرح سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ ہم 13 اگست کی رات کو اپنے پیرنٹس کے ساتھ جا کے جشن آزادی کو انجوائے کرتے ہیں اور سب پٹاخے وغیرہ بجاتے ہیں, اور 14 اگست کا دن ہم فارغ جی جی. اور 14 اگست کا دن ہم گھر میں فارغ رہتے ہیں. اچھا آپ کے ڈیفینیٹلی اسکول میٹ ہوں گے, کلاس میں آپ کے دوست ہوں گے, ان کو اگر جو 14 اگست وش کریں گے تو کیا کلاس میں دوست ہیں, کزنز وغیرہ ہیں تو ان کو وش. تو ہماری پوری کلاس دوست ہے تو اب ان کو یہ کہیں گے کہ ہیپی انڈیپینڈنس ڈے. اوکے نائس. اینڈ یو نام؟ نبیہا. نبیہا. کیا پیغام کرتی ہیں 14 اگست کے حوالے سے؟ 14 اگست کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگ وطن کی خاطر ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے گا, ہم کریں گے, ہماری جان حاضر ہے اور اس سے بڑھ کے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. زبردست ہو گیا. اچھا ایک تو بات یہ ہے راکٹ سلائی مشین کی طرف سے ایک کپ دیجیے گا. جی ناظرین راکٹ سلائی مشین ڈیفینیٹلی دیکھی بھی ہوگی. راکٹ سلائی مشین یہ گھروں میں اکثر ہوتی ہے. راکٹ سلائی مشین کی طرف سے یہ آپ کے لیے خوبصورت سا گفٹ ہے. جی کن کو دیا جائے؟ آپ کے لیے ہے. جی کیا کہنا چاہیں گی راکٹ سلائی مشین کے لیے؟ بس ہمارے گھر میں موجود ہے اور ہم اس کو استعمال کرتے ہیں. زبردست. آپ کیا کہنا چاہیں گی راکٹ سلائی مشین کے لیے؟ میں یہ کہوں گی کہ اچھی اچھی مشینیں بناتے رہیں تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے جو ہے یہ بچے سیکھیں, اس کو یوز کریں, ان کو طریقہ ہے استعمال کرنے کا اور سلائی سیکھیں. آپ دونوں سس ہیں یا کزن؟ سس ہے. لڑائی دن میں کتنی دفعہ ہوتی ہے آپس میں؟ 10 دفعہ ہوتی ہے اور 10 دفعہ صلح بھی ہو جاتی ہے. 10 دفعہ ہوتی ہے تو 3 ٹائم ہوتی ہے, صبح دوپہر شام. 10 دفعہ لڑائی ہوتی ہے تو پھر 10 دفعہ ہوتی ہے اور تینوں ٹائم. زبردست. آپ بھی بچوں آپس میں لڑتے ہیں؟ جی زبردست. جی ہم موجود ہیں اپارا مارکیٹ میں, اور جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں 14 اگست کے حوالے سے ہم پوری پاکستانی قوم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پیارے وطن پاکستان میں خوشحالیاں آئیں, اور انشاءاللہ ہم سب دعا گو ہیں. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر اپنا رحم و کرم کرے گا, اور جسی طرح اس سے پہلے جس طرح ہم خوشیاں سیلیبریٹ کرتے تھے انشاءاللہ ونس اگین ہماری قوم جو ہے وہ خوشیاں سیلیبریٹ کریں گی. ونس اگین تھینک, بہت شکریہ. جی ناظرین ہم موجود ہیں کہاں؟ اپارا مارکیٹ میں. سر 14 اگست کی تیاری ہو رہی ہے. جیسے کہ اگست کا مہینہ سٹارٹ ہوتا ہے تو آزادی کا منتھ سٹارٹ ہو جاتا ہے. سر آپ یہ بتائیں جس طرح پہلے ہم بچپن میں خوشیاں مناتے تھے اور باجے جو ہے وہ لے کے لڑکے روڈوں پہ نکل آتے تھے, ہمسایوں کو بھی اٹھاتے تھے, وہ خوشیوں کا موقع رہا ہے یا نہیں؟ السلام علیکم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ موقع تو بالکل بھی نہیں رہا. ہمیں بھی یاد ہے کہ یہی اپارا مارکیٹ ہوتی تھی, یہیں سے ہم آ کے دھاگا بھی لیتے تھے, خالی جھنڈیاں لے کے اپنے گھروں کو جاتے تھے. گھر میں ہم خود سب گھر والے بہن بھائی امی ابو سب ہمارے گھر میں ہم لوگ خود جھنڈیاں تیار کرتے تھے, اور 10-11 تاریخ کو ہم اپنے گھروں کے آ کے خود محلے والے. آج کیا صورتحال ہے؟ آج تو اس کے بالکل برعکس ہے. آج عوام بیچاری کس سے پریشان ہے وہ سب کو پتہ ہے. یہی اپارا مارکیٹ ہوتی تھی, رونق ہوتی تھی, ہر چیز ہوتی تھی. آج ہر بندہ مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے. اچھا یہ ذہنی طور پہ مہنگائی کی وجہ سے بھی پریشان ہے, حالات کی وجہ سے بھی پریشان ہے. پہلے پورے پاکستان کے لوگ سمجھتے ہوتے تھے کہ اسلام آباد کے لوگ جو ہے وہ سب صاحب ثروت ہے, سب آفیسر طبقہ ہے, باقی جو غربت ہے یہ اوور آل ہے, اسلام آباد میں نہیں ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں, اسلام آباد میں بہت زیادہ ہے. کون کہہ رہا ہے کہ اسلام آباد میں نہیں ہے؟ یہ تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جو بیچارہ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق دے رہا ہے. اگر یہی رزق اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ سے لے کے انسان کے ہاتھ میں دے دیتا تو میرا خیال ہے کہ آج پاکستان میں کوئی غریب زندہ رہتا ہی نہیں. موجودہ حکومت کو کن الفاظ میں اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ان کے کارنامے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کوئی کارنامہ نہیں ہے, کوئی کارنامہ آپ نہیں کہہ سکتے. کارنامہ تو جب ہوتا ہے نا کہ میں سکون کی نیند میں سو رہا ہوتا,
मुझे मेडिकल की फैसिलिटीज़ मिल रही होती, मेरे बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ रहे होते। अब एक बयान में अब क्या बोलूं, छोड़े बस। जबरदस्त। अच्छा सर, ये हम रॉकेट सिलाई मशीन का ब्रांड इंटरव्यू होता है हमारा, तो रॉकेट सिलाई मशीन डेफिनेटली आपकी मुलाकात भी हुई होगी। बहुत पुरानी आपके मशीन। एक पेन दीजिएगा सर के लिए। और रॉकेट सिलाई मशीन के हवाले से चिकन मशीन तो बहुत पुरानी है यार, मुझे हमें याद है अभी तक कि हमारी नानी इस्तेमाल करती थी, हमारी अम्मी के पास भी वही थी। अब ये जाके दूसरी तीसरी मशीनें आना शुरू हो गई हैं। तो रॉकेट मशीन तो एक रॉकेट हो गई, सिंगर हो गई, ये दो ही नाम चलते थे पहले। जिसको शादी में अगर बेटी को कोई सिलाई मशीन देनी है, या रॉकेट दे दो या सिंगर दे दो। अच्छा, ये अक्सर होता है कि अगर बेटियां घर से जाती हैं तो रॉकेट लेके जाती हैं। बोलो हाँ, हमारे घर में अभी भी पड़ी हुई है, मेरी अम्मी की निशानी है। बहुत शुक्रिया सर। जी नाजरीन, तो हम मौजूद हैं अपारा मार्केट में और ये हमारे साथ सर मौजूद हैं। सर अकेले परेशान नहीं है, पूरे पाकिस्तानी आवाम परेशान है। हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर रहम करे। ये ले सर, ये रॉकेट सिलाई मशीन की तरफ से आपके लिए एक छोटा सा गिफ्ट है, आपको हमेशा याद दिलाता रहेगा रॉकेट सिलाई मशीन का। ये ले सर, बहुत शुक्रिया। ये रॉकेट सिलाई मशीन की तरफ से। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, अल्लाह आबाद रखे। अब मेरे अच्छा। पास रॉकेट की दो निशानी है भाई, एक मेरी अम्मी की मशीन और एक ही अब आपकी तरफ से तोहफा। बहुत शुक्रिया सर, जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी वेरी मच।